अल-नासिर को कुछ खबर नहीं थी कि जिस तरह उसका मिशन कामयाब हो चुका है, उसी तरह उसकी फौज एक ही हल्ले में अपने मिशन में कामयाब हो चुकी है। इत्तेहादी फौज को सुल्तान अय्यूबी बखेर कर भगा चुका था। इत्तेहादी फौज का सालार आला सैफुद्दीन मैदान जंग से लापता हो चुका था और अब सुल्तान अय्यूबी सैफुद्दीन के एक सालार मुजफ्फरुद्दीन का इंतजार कर रहा था। उसे खतरा महसूस हो रहा था कि अगर मुजफ्फरुद्दीन मैदान जंग में हुआ तो वो जवाबी हमला जरूर करेगा। सुल्तान अय्यूबी का अंदाजा गलत नहीं था। मुजफ्फरुद्दीन वही था। उसके पास उस फौज का चौथाई हिस्सा था जो सुल्तान अय्यूबी के हमले की ताब न लाकर भाग चुकी थी। उस चौथाई हिस्से को जंग में शरीक होने का मौका ही नहीं मिला था। ये शिकस्त खुर्दा फौज का महफूजा था जो महफूज था और सुल्तान अय्यूबी उसकी मौजूदगी से बेखबर था। ये उसकी छठी हिस्स थी जो उसे बता रही थी कि खतरा अभी मौजूद है। उसने अपने जासूसों को मैदान जंग के इर्द गिर्द दूर दूर तक फैला दिया था ताकि किसी भी जगह कोई फौज हो तो उसको इत्तला फौरन पहुंचाएं। वहां हर फौजी के जहन में यही ख्याल था कि सैफुद्दीन की फौज मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है और ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि उस फौज का कोई सिपाही या अफसर जिंदा मौजूद होगा। इनमें से जो जिंदा मौजूद थे वो सुल्तान अय्यूबी की फौज की हिरासत में जंगी कैदी थे। पहले बताया जा चुका है कि वो खित्ता ऐसा था जिसके खद्दोखाल कई कई दस्तों को एक एक नशेब में चट्टानों के झुरमट में या जंगल में छुपा सकते थे। सुल्तान अय्यूबी के जासूसी निजाम को यही दुश्वारी पेश आ रही थी। हालांकि ये वो निजाम था जो दुश्मन के पेट में जाकर राज निकाल लाया करता था। मुजफ्फरुद्दीन ने मैदान जंग से 2-2.5 मील दूर ऐसी जगह अपने दस्ते छुपा रखे थे जो उस खित्ते का नशेबी इलाका था। वहां जंगल भी था और इर्द गिर्द चट्टाने भी। वो अपने खेमे में बैठा सुल्तान अय्यूबी पर हमले का मंसूबा बना रहा था। वो बहुत जल्दी में था। उसका एक नायब सालार खेमे में दाखिल हुआ। उसके साथ एक और आदमी था। मुजफ्फरुद्दीन ने पूछा, कोई नई खबर है? नायब सालार ने कहा, सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज में कोई तब्दीली नहीं आई। तफसील इससे सुन लो, ये सब कुछ दिखाया है। ये आदमी जासूस था। उसने कहा, सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज ने अभी हमारी उस फौज का सामान नहीं उठाया जो भाग गई है। जख्मियों को उठा ले गए हैं, लाशें भी उठा ली गई हैं। हमारी लाशों को भी वो अपनी लाशों के साथ अलग अलग कब्रों में दफन कर रहे हैं। मुजफ्फरुद्दीन ने कहा, मुझे उनकी खबर सुनाओ जो अभी जिंदा हैं। मरने वालों को कब्रों में उतरना है, वो उतर रहे हैं। क्या अय्यूबी ने अपनी फौज में कोई रद्द बदल किया है? उसका दायां बाजू वही है या इधर उधर हो गया है? जासूस ने कहा, काबिल सद एहतराम सालार, मैं सिपाही नहीं कमांडर हूँ। मैं जो खबर दे रहा हूँ वो कुछ सोच कर और कुछ समझ कर दे रहा हूँ। मेरा मकसद ये नहीं कि आपको खुश करूँ और आपकी खफगी से डरूं। मेरा मकसद बिल्कुल आप ही की तरह है कि सुल्तान अय्यूबी की फतह को शिकस्त में बदला जाए। आप कुछ जल्दी में मालूम होते हैं, जल्दी जरूर करें, जल्दबाजी से बचें। मैं जो कह रहा हूं मुझे कहने दें, मुझे पाबंद न करें। मैं जानता हूं कि आपकी नजर सुल्तान अय्यूबी के दाएं पहलू पर है क्योंकि यही हदफ आपकी आसान जद और रसाई में है। मगर मैंने उसकी फौज के दूसरे हिस्सों को ये पेश नजर रख कर देखा है कि हम उसके दाएं पहलू पर हमला करेंगे तो सुल्तान अय्यूबी फौज के दूसरे हिस्सों को किस तरह इस्तेमाल करेगा। मुजफ्फरुद्दीन बोला, वो हमें घेरे में लेने की कोशिश करेगा। घेरा वसी रखेगा, हमें घुमाए फिराएगा और घेरा तंग करता जाएगा। मैं उसकी चालों के मुतालिक पेशगोई कर सकता हूँ। जासूस बोला, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने महफूजा के उन दस्तों को जिनसे उसने हमारे कल्ब पर हमला किया और कामयाबी हासिल की है फिर से समेट लिया और अगले दस्तों से एक कोस पीछे तैयार रखा हुआ है। आप ठीक समझे हैं कि सुल्तान अय्यूबी हमारे हमला आवर दस्तों को घेरे में लेने की कोशिश करेगा। मैं कब्रों का जो जिक्र कर रहा हूँ वो बेमानी नहीं था। सुल्तान अय्यूबी का दायां बाजू जिस जगह है उससे 1.5 कोस पीछे हमारी और अय्यूबी की फौज की लाशों के लिए कब्रें खोदी गई हैं। उनकी तादाद 1,500 के लगभग होगी। ये 1,500 गड्ढे हैं। आप कब्र की लंबाई, चौड़ाई और गहराई से वाकिफ हैं। आप ऐसी समत से हमला करें कि अय्यूबी के दस्ते पीछे हटें। आप उन्हें कब्रों के करीब ले जाएं। दस्त बदस्त लड़ने की बजाय तीरों का अंधाधुंध इस्तेमाल करें और उन्हें मजबूर कर दें कि कब्रों पर चले जाएं। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि घोड़े खुली हुई कब्रों में किस तरह गिरेंगे। इनमें से जिन कब्रों में लाशें उतार कर उन पर ढेरियां बना दी गई हैं वो भी उनके लिए रुकावट बनेंगी। मुजफ्फरुद्दीन ने पूछा, अय्यूबी के दाएं बाजू की कुव्वत कितनी और किस किस्म की है? जासूस कमांडर ने कहा, कम से कम 1,000 सवार और 1,500 प्यादे हैं। ये दस्ते तैयारी की हालत में हैं। आप उन्हें बेखबरी में नहीं ले सकते। उसने उस नक्शे पर जो मुजफ्फरुद्दीन के आगे पड़ा था एक जगह उंगली रख कर कहा, यह है अय्यूबी का दायां बाजू। मेरे अंदाजे के मुताबिक उसका फैलाव 800 कदम है। उसके सामने की जमीन गढ़ों वाली है, नीची नीची गोल गोल टेकरियां भी हैं। उसके दाएं का इलाका साफ है,
हमले के लिए ये रास्ता मौजू नजर आता है, मगर हमला सामने से किया जाए दुश्मन पीछे हटेगा। मुजफ्फरुद्दीन ने कहा, मेरा हमला सामने के बेकार रास्ते से भी होगा, दाईं जानिब से साफ रास्ते से भी। मैं कब्रों के गढ़ों और ढेरियों को इस्तेमाल करूंगा। उसने अपने नायब सालार से कहा, कोई भी आदमी कहीं भी नजर आए उसे पकड़ लो। ये इलाका जंग की लपेट में आया हुआ है। इधर से कोई मुसाफिर नहीं गुजरेगा, इधर से वही गुजरेगा जो जासूस होगा। दो मुसाफिरों को शायद मालूम नहीं था कि ये इलाका जंग की लपेट में आया हुआ है। एक ऊंट पर सवार था, वो बूढ़ा था, उसकी दाढ़ी सफेद थी, ऊंट पर कुछ सामान भी लदा हुआ था। दूसरे ने ऊंट की मुहार पकड़ रखी थी। वो दोनों देहाती लिबास में थे। वो उस जगह से गुजर रहे थे जहां से मुजफ्फरुद्दीन के छुपे हुए दस्ते नजर आ रहे थे। एक फौजी ने उन्हें पुकारा, वो न रुके। उनकी रफ्तार तेज हो गई। एक घुड़सवार उनके पीछे गया तो वो रुक गए। सवार ने उन्हें साथ चलने को कहा। जवान आदमी ने कहा, हम मुसाफिर हैं, आपका क्या बिगाड़ा है, हमें जाने दें। घुड़सवार ने कहा, हुक्म है कि यहाँ से जो गुजरे उसे रोक लिया जाए। वो उन्हें अपने साथ ले गया। उन्हें एक खेमे के सामने जा खड़ा किया और खेमे में इत्तला दी गई। एक कमानदार बाहर आया। उसने उनसे पूछा कि वो कहाँ से आए हैं और कहाँ जा रहे हैं। उन्होंने जो जवाब दिया उससे कमानदार मुतमईन हो गया, लेकिन उसने उन्हें बताया कि उन्हें आगे नहीं जाने दिया जाएगा, उन्हें इज्जत से रखा जाएगा, कैद में नहीं। उनके इस सवाल का जवाब न दिया जा सका कि उन्हें कब तक यहाँ रखा जाएगा। ये पहले मुसाफिर थे जिन्हें मुजफ्फरुद्दीन के हुक्म के मुताबिक रोका गया था। उन्हें दो सिपाहियों के हवाले करके कहा गया कि वो उनके खेमे में रहेंगे। उनकी किसी ने न सुनी। उन्हें जिस खेमे में रखा गया वहां यही दो सिपाही रहते थे। रात को सिपाही सो गए। सफेद रीश बूढ़ा जाग रहा था। खेमे में अंधेरा था। बूढ़े ने खराटों से अंदाजा किया कि दोनों सिपाही सो गए हैं। उसने अपने साथी को ठोकर मारी। दोनों लेटे लेटे सरकने लगे। जब खेमे के दरवाजे तक पहुंचे तो बाहर को सरक गए। बाहर खामोशी थी। खेमे से कुछ दूर जाकर बूढ़े ने अपने साथी से कहा कि वो उससे अलग हो जाए और किसी और समत से खेमागाह से बाहर निकले। दोनों अलग हो गए। उनकी ये तवक्को पूरी न हुई कि वहां सारा कैंप सोया हुआ होगा। संतरी जाग रहे थे। एक संतरी ने अंधेरे में साए को हरकत करते देखा तो उसे बुलाने की बजाय उसके पीछे चल पड़ा। वो बूढ़ा था। उसने संतरी को देख लिया और वो कहीं छुप गया। संतरी आया, उसे ढूंढने लगा। वहां कुछ सामान पड़ा था। उस ढेर में कहीं छुपा रहा। फिर अंधेरे से फायदा उठाते हुए वहां से दबे पांव निकल गया। बिल्कुल उसी तरह एक और संतरी ने उसके साथी को देख लिया। मुजफ्फरुद्दीन ने जासूसों पर नजर रखने और उन्हें पकड़ने के बड़े ही सख्त अहकाम दे रखे थे। उसे मालूम था कि सुल्तान अय्यूबी के जासूस बहुत तेज और होशियार हैं। चुनाचे मुजफ्फरुद्दीन ने उसके जासूसों को पकड़ने के लिए खास किस्म की हिदायत दी थी। इन्हीं हिदायत के मुताबिक संतरी बूढ़े और उसके साथी को पुकारते नहीं थे, उनका ताक़ुब कर रहे थे। बूढ़े का साथी भी छुप गया। इधर बूढ़ा भी एक संतरी के साथ आंख मचोली खेल रहा था। थोड़ी देर के बाद बूढ़ा एक और जगह छुपा। संतरी उसके पीछे आ रहा था। संतरी गलत फहमी में आगे निकल गया। बूढ़े ने खंजर निकाल लिया। उसने इरादा कर लिया कि वो उस संतरी से निजात हासिल करने के लिए उसे खंजर से हलाक कर देगा। बूढ़ा उठा। अभी देख ही रहा था कि किधर को निकले कि अचानक एक आदमी उसके करीब आ रुका। बूढ़े ने जरा भर तवक्कुफ न किया। खंजर उस आदमी के दिल में उतार दिया। फौरन बाद दूसरा वार किया। उस आदमी के मुंह से आवाज निकली और खामोश हो गई। वो आदमी गिर पड़ा। बूढ़ा वहां से भागने की राह देख रहा था कि किसी ने पीछे से उसे दबोच लिया। बूढ़े ने जिस्म को इतनी जोर से झटका दिया कि उसे दबोचने वाला उससे अलग होकर गिरा। वो तेजी से भागा मगर किसी चीज से ठोकर खाकर गिर पड़ा। उसने जिसे गिराया था वो उठ खड़ा हुआ था। वो तेज दौड़ा और बूढ़े को पीछे से पकड़ लिया। साथ ही उसने शोर मचा दिया। मशलें जल उठी। 3-4 संतरी दौड़े आए। उन्होंने मशलों की रोशनी में देखा कि ये तो कोई सफेद रीश बुजुर्ग हैं, मगर उन सब से आजाद होने के लिए ऐसी फुर्ती और ऐसी ताकत का मुजाहिरा कर रहा था जो इस उम्र में कम ही किसी इंसान में होती है। वो अकेला था। संतरी ज्यादा थे। वो उनसे आजाद ना हो सका, मगर इस कोशिश में उसकी सफेद दाढ़ी उतर कर गिर पड़ी। सबने देखा कि उसके चेहरे पर छोटी छोटी स्याह दाढ़ी थी जो सलीके से तराशी हुई थी, और वो एक जवान आदमी था। सफेद दाढ़ी मसनूई थी। उसे पकड़कर उस जगह ले गए जहां उसने एक संतरी को खंजर के 2 वार करके मार डाला था। मशल की रोशनी में सबने देखा कि वो कोई संतरी नहीं बल्कि उसी आदमी का साथी था। वो मर चुका था। उस आदमी ने जो सफेद दाढ़ी लगाकर बूढ़ा बना हुआ था, अपने ही साथी को संतरी समझकर हलाक कर दिया था। ये दोनों साथी अलग अलग होकर कैंप से निकलने की कोशिश कर रहे थे, मगर संतरियों ने उन्हें देख लिया।
یہ دونوں تعقب سے بچنے کی کوشش میں اکٹھے ہو گئے۔ سفید داڑھی والے نے اسے زنتری سمجھا اور نہایت عجلت میں اسے خنجر سے مار ڈالا۔ لاش کی تلاشی لی گئی، اس کے کپڑوں کے اندر سے خنجر برآمد ہوا۔ ان کے اونٹ پر جو سامان تھا وہ کھول کر دیکھا گیا تو کوئی سامان نہیں تھا۔ بوریوں میں گھاس پھوس بھر کر سامان کا دھوکہ دیا گیا تھا۔ اس آدمی کو ایک نائب سالار کے خیمے میں لے گئے۔ نائب سالار جاگ اٹھا۔ اس نے اس آدمی سے بہت کچھ پوچھا لیکن اس نے خاموشی اختیار کیے رکھی۔ اس کی سفید داڑھی جو اس کے چہرے سے اتری تھی نائب سالار کو دکھائی گئی۔ اس کے متعلق بھی اس نے خاموشی اختیار کی، مگر یہ ایسے ثبوت تھے جنہیں وہ چھٹلا نہیں سکتا تھا۔ اسے کہا گیا کہ وہ تسلیم کر لے کہ وہ سلطان ایوبی کا جاسوس ہے اور اس کا ساتھی بھی جاسوس تھا۔ اس نے یہ الزام تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اسے مارا پیٹا گیا، بہت پریشان کیا گیا، لیکن اس نے اعتراف نہ کیا کہ وہ جاسوس ہے۔ رات گزر گئی۔ صبح اسے مظفر الدین کے سامنے لے جایا گیا اور اسے رات کا واقعہ سنایا گیا۔ اس کی مصنوعی داڑھی اور اس کے اونٹ کا سامان بھی مظفر الدین کے آگے رکھا گیا۔ مظفر الدین نے اس سے پوچھا، علی بن سفیان کے شاگرد ہو یا حسن بن عبداللہ کے؟ ملزم نے کہا، میں ان دونوں میں سے کسی کو نہیں جانتا۔ مظفر الدین نے کہا، میں جانتا ہوں ان دونوں کو، میں سلطان صلاح الدین ایوبی کا شاگرد ہوں۔ استاد اپنے شاگرد کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ ملزم نے کہا، میرا آپ کے ساتھ اور سلطان ایوبی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ مظفر الدین نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، سنو میرے بدقسمت دوست، میں تمہارے ساتھ بحث نہیں کروں گا۔ میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ تم نالائق اور نکمے ہو۔ تم نے اپنا فرض خوش اسلوبی سے ادا کیا ہے، پکڑا جانا کوئی عیب نہیں۔ تمہاری بدقسمتی کہ تمہارا ساتھی تمہارے ہی ہاتھوں مارا گیا۔ مجھے صرف یہ بتا دو کہ تمہارا کوئی ساتھی یہاں سے ہو گیا ہے اور وہ ایوبی کو اطلاع دے چکا ہے کہ اس جگہ فوج ہے، اور یہ بتا دو کہ اس وقت تمہاری فوج کی ترتیب کیا ہے اور دستے کہاں کہاں ہیں۔ ان سوالوں کے جواب دو اور میں تمہارے ساتھ قرآن کے نام پر وعدہ کرتا ہوں کہ جنگ ختم ہوتے ہی تمہیں رہا کر دوں گا۔ اس وقت تک پوری عزت سے تمہیں اپنے پاس رکھوں گا۔ ملزم نے کہا، مجھے آپ کی قسم پر اعتبار نہیں، کیونکہ آپ قرآن سے منحرف ہو چکے ہیں۔ مظفر الدین نے تحمل سے کہا، کیا میں مسلمان نہیں؟ ملزم نے کہا، آپ یقیناً مسلمان ہیں، لیکن آپ قرآن کے نہیں صلیب کے وفادار ہیں۔ مظفر الدین نے کہا، میں اپنی توہین اس شرط پر برداشت کر لوں گا کہ میں نے جو پوچھا ہے وہ مجھے بتا دو۔ تمہاری جان میرے ہاتھ میں ہے۔ ملزم نے کہا، آپ خدا کے ہاتھ سے میری جان نہیں چھین سکتے۔ آپ ہماری فوج میں رہ چکے ہیں۔ آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ہماری فوج کا ہر سپاہی اپنی جان خدا کے سپرد کر چکا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ میں اپنی فوج کا جاسوس ہوں اور میرا ساتھی بھی جاسوس تھا۔ میں آپ کے کسی اور سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ میں زندہ ہوں، میری کھال اتارنی شروع کر دیں، میرے منہ سے اپنے سوالوں کا جواب نہیں سن سکیں گے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شکست آپ کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے۔ مظفر الدین نے ایک درخت کی طرف اشارہ کر کے حکم دیا، اس کے ٹخنوں میں رسی ڈالو اور اس درخت کے ساتھ الٹا لٹکا دو۔ حسن بن عبداللہ سلطان ایوبی سے کہہ رہا تھا، وہ دونوں ابھی تک نہیں آئے، ان کے پکڑے جانے کا کوئی خطرہ نہیں تھا۔ ہمارے جاسوسوں کو یہاں پکڑنے والا کون ہے؟ انہیں بہت دور بھی نہیں جانا تھا۔ سلطان ایوبی نے کہا، ہو سکتا ہے وہ پکڑے گئے ہوں۔ وہ جو صبح کے گئے ہوئے شام کے بعد تک نہ آئیں، وہ پکڑے گئے ہوں گے۔ ان کا نہ آنا ظاہر کرتا ہے کہ یہاں پکڑنے والے موجود ہیں۔ آج رات کچھ آدمی اور بھیج دو اور ذرا دور کے علاقے میں دیکھ بھال کراؤ۔ وہ انہی دو جاسوسوں کی بات کر رہے تھے۔ سلطان ایوبی نے ہمیشہ اپنے جاسوسی کے نظام پر بھروسہ کیا اور دشمن کو اسی نظام کی رہنمائی میں ناکوں چنے چبوائے تھے، مگر اب اس کا یہ نظام اس کے لیے بیکار ہوتا جا رہا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کا مد مقابل اس کا شاگرد مظفر الدین تھا۔ گزشتہ رات سلطان ایوبی کے ایک جاسوس کی لاش ترکمان سے کچھ دور ویرانے میں پڑی ملی، اس کے پہلو میں تیر اترا ہوا تھا۔ مظفر الدین نے اپنے نائب سالاروں سے کہا، اگر تم صلاح الدین ایوبی کے جاسوسوں کے خلاف اقدام کر سکو تو وہ اندھا اور بہرا ہو جائے، پھر تم اسے شکست دینے کی سوچ سکتے ہو۔ اب سلطان ایوبی کے دو اور جاسوس لاپتہ ہو گئے تھے۔ سلطان ایوبی ان دونوں واقعات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کے حکم پر حسن بن عبداللہ نے 6 چھاپہ مار جاسوس روانہ کر دیے۔ صبح کی اذان کی پہلی اللہ اکبر گونجی تو سلطان ایوبی کی آنکھ کھلی۔ وہ خیمے سے باہر نکلا تو اس کے خادم نے مشل جلا کر اس کے خیمے کے آگے رکھ دی۔ ادھر سے ایک گھڑ سوار گھوڑا دوڑاتا آیا۔ سلطان ایوبی کے سامنے رک کر وہ گھوڑے سے اترا اور کہا، سلطان کا اقبال بلند ہو۔ اپنے دائیں پہلو کے علاقے کے سامنے کسی فوج کی حرکت سنی گئی ہے۔ دیکھ بھال کے لیے 2 آدمی آگے گئے تھے، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ فوج آ رہی ہے۔ سلطان ایوبی نے مرکزی کمان کے سالاروں کے نام لے کر کہا کہ انہیں فوراً بلاؤ۔ وہ زمین پر بیٹھ گیا اور تیمم کیا۔ اس کے پاس وضو کے لیے وقت نہیں تھا۔ قبلہ رو ہو کر اس نے مصلی بچھائے بغیر نماز پڑھی، مختصر الفاظ میں دعا مانگی اور اپنا گھوڑا منگوایا۔
سلطان ایوبی نے اپنے سالاروں سے کہا، یہ مظفر الدین کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا، یہ صلیبی نہیں ہو سکتے، ان کے آنے کی سمت یہ نہیں ہو سکتی۔ اگر یہ اطلاع صحیح ہے کہ دشمن ہمارے دائیں پہلو کے دستوں کے سامنے اور دائیں سے آ رہا ہے تو خیال رکھنا یہ دو طرفہ حملہ ہوگا۔ اپنے کسی دستے کو پیچھے نہ ہٹنے دینا۔ پیچھے 1,500 قبروں کے گڑھے ہیں، تمام لاشوں کو ابھی دفن نہیں کیا گیا، یہ گڑھے ہمارے سواروں کی قبریں بن جائیں گے۔ سلطان ایوبی گھوڑے پر سوار ہوا، اس کے محافظ دستے کے 12 محافظ اس کے پیچھے چل پڑے۔ وہ سوار تھے، اس نے آدھی درجن تیز رفتار سوار قاصد بھی اپنے ساتھ لے لیے تھے، ساتھ 2 سالار بھی تھے۔ اس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی اور ایک ایسی چٹان پر جا چڑھا جہاں سے وہ اپنے دائیں بازو کے سامنے کا علاقہ اور اپنے دستوں کو دیکھ سکتا تھا۔ صبح کا دھندل کا چھٹنے لگا۔ وہ چٹان سے اترا اور دائیں بازو کے دستوں کے کمانداروں کو بلا کر حکم دیا کہ سواروں کو گھوڑوں پر سوار کر دو اور پیادہ دستوں کے تیر اندازوں کو سامنے والے علاقے کے کھڈوں میں اور بلندیوں کے پیچھے مورچہ بند ہونے کو دوڑا دو۔ اس نے کمانداروں اور نائب سالاروں سے کہا، اب سے دائیں پہلو کے دستوں کی اعلیٰ کمان میرے پاس ہوگی، اپنے قاصد اپنے ساتھ رکھ لو اور میرے ساتھ رابطہ رکھو۔ سلطان ایوبی کی ٹریننگ میں نقل و حرکت کی برق رفتاری پر زیادہ زور دیا جاتا تھا۔ کسی چال کے حکم کی تعمیل حیران کن رفتار سے ہوتی تھی۔ مظفر الدین کی فوج ابھی اتنی قریب نہیں آئی تھی کہ سلطان ایوبی کے دستوں کی حرکت دیکھ سکتی۔ مظفر الدین نے گھڑ سواروں سے حملہ کیا۔ جو ہی اس کا پہلا سوار دستہ سلطان ایوبی کے دستوں کے سامنے والے علاقے میں آیا، اس کی ترتیب خراب ہو گئی، کیونکہ وہاں کھڈ اور ڈھیریوں کی ٹیکریاں تھیں۔ ان کھڈوں میں سلطان ایوبی کے تیر انداز بیٹھ گئے تھے۔ انہوں نے اپنے قریب سے اور اپنے اوپر سے گزرتے اور سرپٹ دوڑتے گھوڑوں پر تیر برسانا شروع کر دیے۔ سوار گرنے لگے۔ جس گھوڑے کو تیر لگتا وہ بے لگام ہو کر ادھر ادھر بھاگنے دوڑنے لگتا۔ یہ تو ہر مارکے میں ہوتا تھا۔ مظفر الدین کے لیے یہ صورتحال عجیب نہیں تھی، البتہ اسے یہ پریشانی ہو گئی کہ اس کی توقع کے خلاف سلطان ایوبی کے دائیں بازو کے دستے بیدار تھے اور مقابلے کے لیے تیار۔ اس یلغار میں سلطان ایوبی کے بے شمار تیر انداز کچلے گئے۔ اس قربانی سے سلطان ایوبی نے یہ فائدہ حاصل کیا کہ مظفر الدین کے حملے کی شدت ختم ہو گئی۔ اب سلطان ایوبی جم کر لڑ سکتا تھا۔ مظفر الدین جو یہ توقع لے کر حملہ آور ہوا تھا کہ وہ اچانک آ پڑے گا اور سلطان ایوبی کو اپنی چالوں کا پابند کر کے اسے میدان جنگ میں اپنی پسند کے مطابق لڑاتا رہے گا، اس کی یہ توقع ختم ہو گئی تھی۔ سلطان ایوبی اپنی چالیں چلنے کے لیے آزاد تھا۔ اس کے چند ایک تیر اندازوں نے مظفر الدین کے گھوڑوں کے قدموں میں بیٹھ کر جانیں قربان کر دی تھیں، لیکن اپنے سلطان کو بڑا ہی قیمتی جنگی فائدہ دے گئے تھے۔ مظفر الدین کا حملہ آور دستہ کئی ایک گھوڑے اور ان کے سوار مروا کر آگے نکل آیا۔ آگے سلطان ایوبی خود تھا۔ اس نے حملہ آوروں کا پھیلاؤ دیکھا تو اس کے مطابق اپنے سواروں کو ایک حکم دے دیا۔ حملہ آور قریب آئے تو سلطان ایوبی کے بائیں سواروں نے گھوڑے بائیں کو موڑے اور ایڑ لگا دی۔ دائیں کے سواروں نے بھی ایسا ہی کیا۔ حملہ آوروں کے سامنے کوئی مزاحمت نہ رہی۔ مزاحمت کرنے والے دائیں اور بائیں بھاگ گئے تھے۔ حملہ آوروں کے کچھ گھوڑے دائیں کو مڑے، کچھ بائیں کو، زیادہ تر ناک کی سیدھ میں چلے آئے۔ سلطان ایوبی کے دائیں بائیں کو بھاگنے والے سواروں نے اندر کو گھوڑے موڑے۔ اب حملہ آوروں کے گھوڑوں کے پہلو ان کے سامنے تھے۔ انہوں نے ایڑ لگا دی۔ دونوں طرف سے سواروں نے ہلہ بولا تو ان کی برچھیوں کا کوئی وار خالی نہ گیا۔ حملہ آور تو آگے کو دوڑے جا رہے تھے۔ وہ اپنے پہلوؤں کی حفاظت کرنے کے قابل ہی نہیں تھے۔ ان کی عافیت اسی میں تھی کہ وہ آگے کو نکل جائیں۔ آگے 1,500 قبریں تھیں۔ حملہ آوروں کے پیچھے سلطان ایوبی کے سوار آ رہے تھے۔ صورت تعقب کی بن گئی تھی۔ حملہ آوروں کے گھوڑے کھلی ہوئی قبروں سے گزرنے لگے۔ مظفر الدین گھبرا جانے والا سالار نہیں تھا۔ اس نے کم سے کم تعداد سے حملہ کرایا۔ اس سے اس نے میدان جنگ کا ذائقہ چکھ لیا اور صورتحال معلوم کر لی۔ اس نے فوراً سواروں کی دوسری موج چھوڑ دی۔ سلطان ایوبی کے سواروں نے گھوڑے روک لیے تھے کیونکہ وہ قبروں سے دور رہنا چاہتے تھے۔ وہ اگلے حکم کی تعمیل کرنے ہی لگے تھے کہ مظفر الدین کے سواروں کا دوسرا دستہ ان کے سر پر آ گیا۔ انہیں سنبھلنے کی مہلت نہ ملی۔ یہ عقبی حملہ تھا۔ اس میں سلطان ایوبی کے سواروں کا بہت جانی نقصان ہوا۔ کئی سوار آگے کو بھاگے اور ان کے گھوڑے قبروں میں گرے۔ اس کے ساتھ ہی مظفر الدین نے دائیں طرف سے بھی حملہ کر دیا۔ سلطان ایوبی کے لیے صورتحال پریشان کن ہو گئی۔ اس نے قاصد کو اس حکم کے ساتھ دوڑایا کہ محفوظہ عقب سے حملہ کرے۔ سلطان ایوبی نے دائیں بازو کے دستوں کو جس طرح تقسیم کیا تھا وہ بیکار ہو گئی۔ مظفر الدین اسی کے اصولوں پر لڑ رہا تھا۔ مظفر الدین کی کمزوری یہ تھی کہ اس کے پاس کمک نہیں تھی۔ سلطان ایوبی نے قاصدوں کے ذریعے اپنے دستوں کے کمانڈروں سے رابطہ رکھ کر انہیں دائیں بائیں بکھیرنا شروع کر دیا، اور جب عقب سے اس کے محفوظہ نے حملہ کیا
तो मुजफ्फरुद्दीन के औसान खता हो गए। उसका अपना मरकज खतरे में पड़ गया, लेकिन उसने निकल भागने की न सोची। मौर्रिखों के मुताबिक दिन के पिछले पहर तक दोनों फौजों ने जो मार्का लड़ा बड़ा ही खूंरेज और बड़ा ही सख्त था। कमान सुल्तान अयूबी के हाथ में थी, वरना सूरत हाल कुछ और होती। जहां तक लड़ने के जज्बे का और जंगी काबिलियत का ताल्लुक था, मुजफ्फरुद्दीन ने सुल्तान अयूबी की जबान से दादो तहसीन के कलमे कहलवा लिए थे। उसे शिकस्त इसलिए हुई कि उसके पास यही कुछ था जो उसने आखिरी बाजी पर लगा दिया था। वो बाजी हार गया। मार्के के आखिरी मरहले में सुल्तान अयूबी ने रिजर्व सवार दस्ते से हल्ला बोला। मुजफ्फरुद्दीन की पोजीशन बहुत कमजोर हो चुकी थी। उसने पसपाई में खैरियत समझी। सुल्तान अयूबी ने बहुत से कैदी पकड़े, जिनमें मुजफ्फरुद्दीन का एक मुशीर फखरुद्दीन भी था। ये कोई मामूली सा इंसान नहीं था, सैफुद्दीन का वजीर था। तुर्कमान के मार्के में जब सैफुद्दीन भागा तो फखरुद्दीन मुजफ्फरुद्दीन के पास चला गया था और उसकी हौसला अफजाई की थी कि वो सुल्तान अयूबी पर हमला कर दे। ये मार्का शवाल 571 हिजरी अप्रैल 1176 ईस्वी में लड़ा गया था। बेशक मुजफ्फरुद्दीन को शिकस्त हुई थी और सुल्तान अयूबी के मुसलमान दुश्मनों की कमर टूट गई थी, मगर सुल्तान अयूबी को इतना ज्यादा नुकसान हुआ था कि अगले 2 माह तक वो तुर्कमान से हिलने के काबिल न रहा। उसका दायां बाजू खत्म हो गया था, जैसे उसका अपना बाजू मफलूज हो गया हो। उसके पास नई भर्ती आ रही थी, लेकिन वो रंगरूटों के साथ पेशकदमी नहीं कर सकता था। उसने उसी रोज दमिश्क और मिस्र कासिद दौड़ा दिए कि कुमक भेजो। अगर उसका इतना ज्यादा नुकसान न होता तो वो आगे जाकर हलब, मूसल और हर्रान पर यलगार करता और अपने उन मुसलमान दुश्मनों को जो फलस्तीन के रास्ते में हायल हो गए थे राह रास्त पर ले आता या खत्म कर देता। सुल्तान अयूबी ने उस मार्के के बाद अपने सालारों से कहा, ये फतह मेरी नहीं, ये सलीबियों की फतह है। वो हमें कमजोर करना चाहते थे, वो इस मकसद में कामयाब हो गए हैं। उन्होंने मेरी पेशकदमी की रफ्तार सुस्त करके फलस्तीन पर अपने कब्जे के अरसे को कुछ और तवील कर लिया है। हमारे ये मुसलमान भाई कब समझेंगे कि कुफार उनके दोस्त नहीं हो सकते और उनकी दोस्ती में भी दुश्मनी होती है। मैं कह नहीं सकता कि तारीख लिखने वाले हमारी आने वाली नस्लों को किन अल्फाज में सुनाएंगे कि हम आपस में लड़ते थे। उसे अभी ये मालूम नहीं था कि उसके भाई जो उससे शिकस्त खाकर भाग गए हैं, उसके कत्ल का एक और मंसूबा बना रहे हैं। इस मकसद के लिए उसका तीसरा दुश्मन गुमश्तगीन हशीशीन के सरदार शेख सन्नान के यहाँ गया हुआ था। उस वक्त शेख सन्नान इस्यात नाम के एक किले में मुकीम था। उसे यह किला सलीबियों ने दिया था, जिसमें उसने अपनी फौज रखी हुई थी। उस किले में उसके पेशावर कातिलों का गिरोह भी था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।